बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली ने फ़लस्तीनी रियासत के क़याम का मुतालबा कर दिया। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली ने इसराइल से मकबूजा फ़लस्तीनी इलाकों से निकलने का मुतालबा करते हुए फ़लस्तीनी रियासत के क़याम के लिए करारदाद मंजूर कर ली। जनरल असम्बली ने 8 के मुकाबले में 157 वोटों से करारदाद मंजूर कर ली। अमेरिका और इसराइल ने करारदाद की मुखालफत की, जबकि 7 ममालिक ने वोटिंग में हिस्सा नहीं लिया। जनरल असम्बली ने फ़लस्तीनियों के हक़ खुद अरातियत और आज़ाद रियासत के हक़ को भी तस्लीम किया, जबकि मगरबी किनारे, मशरक़ी यरूशलेम और गज़ा पट्टी पर इसराइली कब्ज़े को नाजायज़ करार दिया। जनरल असम्बली के इजलास में बैनुल-अक़वामी क़वानीन के तहत मसला फ़लस्तीन के 2 रियासती हल के लिए गैर मुतज़लज़ल हमायत का इजहार करते हुए कहा गया है कि 1967 के सरहदी तकसीम के मुताबिक 2 रियासती हल का मतलब है कि दोनों रियासतें एक दूसरे के साथ अमन व अमान के साथ रहें। इजलास के दौरान जून 2025 में न्यूयॉर्क में फ्रांस और सऊदी अरब की मुश्तरका सदारत में सफारती कोशिशों के जरिए मसला फ़लस्तीन के 2 रियासती हल को यकीनी बनाने के लिए आला सतह की बैनुल-अक़वामी कॉन्फ्रेंस बुलाने का भी ऐलान किया गया। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं फ्रांस और सऊदी अरब फ़लस्तीन रियासत के लिए मुश्तरका कॉन्फ्रेंस बुलाने पर मुत्तफ़िक। फ्रांस और सऊदी अरब फ़लस्तीनी रियासत के क़याम के लिए मुश्तरका कॉन्फ्रेंस बुलाने पर मुत्तफ़िक हो गए। रियाद में सऊदी वली-अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान के साथ मुलाकातों के बाद फ्रांसीसी सदर का कहना था कि मुमकिना फ़लस्तीनी रियासत के क़याम के लिए जून में कॉन्फ्रेंस बुलाई जाएगी, जिसकी वली-अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान मुश्तरका सदारत करेंगे। सदर मैक्रोन ने कहा कि कॉन्फ्रेंस का मकसद मसला फ़लस्तीन के हल के लिए आलमी शराकतदारों को एक प्लेटफार्म पर लाना है, ताकि 2 रियासती हल की तरफ कदम बढ़ाया जा सके। उन्होंने मजीद कहा कि फ्रांस और सऊदी अरब आइंदा अरसे में इस मसले के हल के लिए अपनी सफारती कोशिशों में तेज़ी लाएंगे। फ्रांसीसी सदर ने इस अमल में यूरोपी और गैर यूरोपी शराकतदारों को शामिल करने का अंदिया ज़ाहिर किया। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। बागियों ने हलब में बशार अल असद की रहायशगाह पर कब्जा कर लिया। शाम के सूबे हलब में शामी बागियों और शामी फौज के दरमियान शदीद झड़पें जारी हैं। बागियों ने हलब में बशार अल असद की रहायशगाह पर कब्जा कर लिया है। रूसी और शामी फ़ज़ाइया की जानिब से बागियों को पसपा करने के लिए फ़ज़ाई हमले भी किए जा रहे हैं। जनूबी कोरिया के सदर का मार्शल लॉ ख़त्म करने का ऐलान। जनूबी कोरिया के सदर ने पार्लियामेंट की करारदाद के बाद मार्शल लॉ ख़त्म करने का ऐलान कर दिया। जनूबी कोरिया के सदर का कहना था कि काबीना का इजलास जल्द बुलाया जाएगा। पार्लियामेंट में वोटिंग के बाद मार्शल लॉ को उठाया जाएगा। जनूबी कोरिया के सदर ने अपोजिशन पर रियासत मुखालिफ सरगर्मियों का इल्ज़ाम लगाते हुए मार्शल लॉ के नफाज का ऐलान किया था। बाद अज़ा पार्लियामेंट ने मार्शल लॉ के नफाज के खिलाफ वोट दिया था। जनूबी कोरिया के 300 के ऐवान में 190 अरकान ने मार्शल लॉ के खिलाफ वोट देकर सदारती फैसले को कालअदम करार दे दिया था। मार्शल लॉ उठाने के ऐलान के बाद जनूबी कोरिया में अपोजिशन की जानिब से जश्न मनाया जा रहा है। क्या रहे कि जनूबी कोरिया के सदर ने मुल्क में मार्शल लॉ के नफाज का ऐलान किया था। याद रहे कि जनूबी कोरिया के सदर योन सुक योल ने कौम से खिताब करते हुए कहा था कि अपोजिशन की रियासत मुखालिफ सरगर्मियों के बायस मार्शल लॉ नाफज किया। शुमाली कोरिया की तरफ झुकाव रखने वाली अपोजिशन पार्लियामेंट पर काबिज थी। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। इसराइली फौज का हिजबुल्लाह के अहम रहनुमा सलमान जुमा को शहीद करने का दावा। गैर मुल्की खबरसा इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक इसराइली फौज ने दिमश्क में हिजबुल्लाह के अहम रहनुमा सलमान जुमा को शहीद करने का दावा कर दिया। सलमान जुमा शामी फौज में हिजबुल्लाह के नुमाइंदा खसूसी थे। अरब मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक इसराइली हमले में सलमान जुमा की शहादत के बाद एक तबाहशुदा कार की तस्वीर भी सामने आई है। इससे कबल इसराइली वज़ीर दिफा ने लबनानी हुकूमत को धमकी देते हुए कहा था कि अगर जंग बंदी नाकाम होती है तो इसराइल हिजबुल्लाह और लबनानी रियासत में फ़र्क नहीं करेगा।
اسرائیلی وزیر دفاع نے مزید کہا کہ جنگ بندی معاہدے کے مکمل انفاذ کے لیے پوری قوت بروئے کار لائیں گے اور اس حوالے سے کوئی نرمی نہیں برتی جائے گی۔ دوسری جانب شامی فوج نے شورش زدہ علاقے میں 200 جنگجوؤں کو مارنے کا دعویٰ کیا ہے اور ادھر امریکہ نے بھی شامی فوجی اہداف پر حملے شروع کر دیے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں چین کا سیمی کنڈکٹر کی برآمدات پر کنٹرول کے اقدامات پر امریکہ سے شدید احتجاج۔ چینی وزارت خارجہ کی ترجمان نے نیوز بریفنگ کے دوران کہا کہ چین نے ملک کی سائنسی اور تکنیکی ترقی کو دبانے پر امریکہ کے ساتھ احتجاج کیا ہے۔ ترجمان چینی وزارت خارجہ نے کہا کہ چین ہمیشہ امریکہ کی قومی سلامتی کے تصور کو بڑھانے، برآمدی کنٹرول کا غلط استعمال کرنے اور چینی کمپنیوں پر پابندیوں کے غیر قانونی یک طرفہ اقدامات مسلط کرنے کی سختی سے مخالفت کرتا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اس طرح کے طرز عمل بین الاقوامی اقتصادی اور تجارتی نظام کو کمزور کرتے ہیں، عالمی پیداوار اور سپلائی چین کے استحکام میں خلل ڈالتے اور تمام ممالک کے مفادات کو نقصان پہنچاتے ہیں۔ چینی ترجمان نے کہا کہ چین نے امریکہ پر زور دیا کہ وہ منڈی کی معیشت کے قوانین اور منصفانہ مسابقت کے اصول کا احترام کرے اور چین اپنی سلامتی اور ترقیاتی مفادات کے مضبوطی سے تحفظ کے لیے ضروری اقدامات کرے گا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ہمارا احتجاج ختم نہیں ہوا، سیاسی جماعتیں غیر قانونی حکومت کے خلاف آواز اٹھائیں۔ اسد قیصر۔ تحریک انصاف کے رہنما اسد قیصر کا کہنا ہے کہ ہمیں احتجاج سے روکنے کا کسی کو حق نہیں، ہمارا احتجاج ختم نہیں ہوا، ڈٹ کر بانی پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑے ہیں۔ پشاور میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے اسد قیصر کا کہنا تھا کہ عدالت نے آفاتی ضمانت دے دی ہے، آئین ہمیں احتجاج کا حق دیتا ہے۔ 26 نومبر کو پی ٹی آئی کے ساتھ ظلم ہوا، وفاقی حکومت نے شہریوں پر گولیاں چلائیں اور شیلنگ کی، تاریخ میں ایسی کوئی مثال نہیں ملتی۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم نے آئین و قانون کا احترام کیا ہے، ملک اور وفاق کے خلاف سازش کی جا رہی ہے، ظلم اور بربریت کے خلاف ہر حد تک جائیں گے، ہمارے پرامن احتجاج کو کمزوری سمجھنا غلط فہمی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ جیلوں سے پی ٹی آئی کارکنان کی رہائی ہماری اولین ترجیح ہے، تمام سیاسی جماعتوں کی ذمہ داری ہے کہ غیر قانونی حکومت کے خلاف آواز اٹھائیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں مدارس بل پر دستخط کے لیے مولانا فضل الرحمان کی حکومت کو ڈیڈ لائن۔ جمعیت علماء اسلام فے کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کا کہنا ہے کہ حکومت نے مدارس بل پر دستخط نہ کیے تو اسلام آباد کا رخ کریں گے۔ مولانا فضل الرحمان سے جے یو آئی لاہور کے رہنما حافظ بلال دورانی نے خصوصی ملاقات کی۔ اس میں مدارس بل پر حکومت کو دی گئی ڈیڈ لائن پر بات چیت کی گئی۔ نیوز رپورٹ کے مطابق مولانا فضل الرحمان نے جے یو آئی لاہور کے رہنماؤں کو خصوصی ہدایت دیں۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ حکومت نے 7 دسمبر تک مدارس بل پر دستخط نہ کیے تو 8 دسمبر کو پشاور میں ہونے والی ریلی میں اہم اعلان کروں گا۔ انہوں نے کہا کہ 8 دسمبر کو اپنے اگلے لائحہ عمل کا اعلان کیا جائے گا۔ حکومت پارلیمنٹ سے منظور کردہ ہمارے بل پر دستخط نہیں کر رہی، حکومت نے اپنی مرضی کی قانون سازی کر لی۔ حکومت بتائے اس نے ابھی تک مدارس بل کے پاس کردہ قانون پر دستخط کیوں نہیں کیے۔ مولانا فضل الرحمان کا کہنا تھا کہ حکمرانوں نے مدارس بل پر دستخط نہ کیے تو اسلام آباد کا رخ کریں گے۔ ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔